बस एक दिन बोल पड़े फिर बरेली के इमाम भी, कहने लगे ठीक है फतवे देते हैं, हुदूद खींचते हैं, पर दिल की दुनिया का क्या करें, दिल सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या। सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, मेरा दिल था साजद नजदिया फिर तुझको क्या। मैं क्या करूं मजबूर हो गया हूं। सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, दिल था साजिद नजदिया फिर तुझको क्या। तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको क्या। जा फिर हो गया है प्यार, जा फिर किए हैं हमने दिल के सजदे, जा फिर लग गया हमारा उसके साथ ताल्लुक। मैंने कहा कि लोग शिकवा करते हैं कि जनाब हद हो गई, ये मौलवी है, ये किसी के मुरीद ही नहीं होते। तो आला हजरत तो गौस पाक के बारे में फरमाते हैं, तुझसे दर दर से सग। ना इसे शेर ना समझना, ये वो शख्स नहीं है कि जो बात जिसने शेर कहना था, दीवान बनाना था तो बोल गया। ना, इसको जरूरत नहीं है दीवान बनाने की, इसे हाजत नहीं है। ये मुशायरों में जाके दाद इमदाद मांगने वाला आदमी नहीं है, ये दिल के हाथों मजबूर हो गया है। ये सचमुच का प्यार करता है गौसे पाक से। उम्र भर कहते हैं मैंने कदम नहीं किए बगदाद की तरफ। इनको सचमुच का वालेहाना प्यार है अपने शेख से, और ये दर्द से कहते हैं, ये तड़प के कहते हैं, ये दिल की अंदर की गहराई से कहते हैं। छोटा मोटा आदमी भी मुबालगा राई नहीं करता, रुकता है, कहता है लोग क्या कहेंगे, कहीं दुनिया में बदनाम ना हो जाऊं। लेकिन इतना सच्चा प्यार, खुद इतने बड़े होकर इतनी खुली बात कहने लगे। वो कोई और होंगे जिनके बारे में तुम्हारा ख्याल हो कि पढ़ लिख के मुरीद नहीं होते, हम निरे मुरीद नहीं हुए। हमारा हाल देखो, हमारा हाल मोहब्बत ने कर क्या दिया है। हम तो हाल से बेहाल होके कहते हैं तुझसे दर दर से सग, और फिर उस सग से है मुझको निस्बत। मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। ओ यारो ये गुलामी का रंग, ये अंदाज। मैं चूंकि किसान का बेटा हूं तो थोड़े थोड़े पैसे जोड़ के पहली दफा उम्रा करने गया था। तो वो जाती दफा जो मेरी अम्मा ने कहा था ना कि बेटा वक्त ना जाया करना, गरीबों को कभी कभी मौके मिलते हैं। तो मेरी जब पहली नजर पड़ी थी ना, तो वो जिनकी तो गए होते हैं मिलाद में और रमजान की टिकटें बुक होती है, तो उनका तो चलो हाल कुछ और होता है। लेकिन जिसको पता होता है ना कि पता नहीं आऊंगा कि नहीं आऊंगा, पता नहीं मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और पता नहीं किस दर्द और किस शौक से और किस वालेहानापन से वो गरीब पहुंचते हैं। तो मैं तो जब पहली बार गया था और मैंने जब गुंबद खजरा शरीफ को पहली नजर से झिझकते झिझकते देखा था, तो मेरी तो अंदर की तस्कीन सिर्फ फाजले बरेलवी ने बुझाई थी। मेरा तो वो जो अंदर वलवला था, वो मैंने आला हजरत का लहजा मुस्तार लेके अपने अंदर ठंडक पैदा की थी। कहने लगे पेशे नजर है वो नौ बहार। ये आदमी झूठ नहीं बोलता, वल्लाह ये हमेशा सच कहता है, ये हमेशा सच कहता है। ये सच कहने लगे लोगों, ये सिर्फ अबू बकर सिद्दीक का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ मौला अली का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ मेराज से लौटने वाले दूल्हा को देखकर सैयदना बिलाल का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ हजरत सलमान फारसी जिन्होंने सदियों बाद रुख देखा था, सिर्फ उन्हीं का दिल बेकरार नहीं,
یہ 14 صدیوں کے فاصلے پہ جب ہم نے دیکھا ہے نا، جب مسکینوں نے دیکھا ہے، غریبوں نے دیکھا ہے، تو ان کا دل بھی کرتا ہے کہ پیش نظر ہے وہ نوبہار۔ واللہ سجدے کو دل ہے بے قرار، لیکن نہ بولے، کہنے لگے روکیے سر کو روکیے، ارے روکیے سر کو، ارے روکیے سر کو روکیے، یہی تو امتحان ہے۔ اور ساری زندگی انسان پیسے خرچ کرتا ہے، لیکن کبھی 10 روپے استاد سے مل جائے نا، کاش آپ استاد والے سارے ہوتے تو آپ کو پتا ہوتا میں نے کیا کہا، تو پتا ہوتا۔ ساری زندگی مال آتا ہے انسان کو، لیکن شیخ سے جو 100 روپے کا نوٹ کبھی ملا ہوتا ہے نا، اس کا رنگ کچھ اور ہوتا ہے۔ ساری زندگی انسان نے کھانے کھانے ہیں، ہم نے بھی زندگی میں مہنگے مہنگے ہوٹل دیکھے، پر وہ جو اماں چپاتیاں پکاتی تھی نا، اور پوچھیدہ سیدھا امی جی روٹی پک گئی ہے تو وہ فرمان سان تو پیڑی لے کے میرے کول ہی آ جا، تو پھر محسوس ہوتا تھا کہ بڑے بڑے بادشاہ بھی فقیر بنے ہوئے ہیں۔ تو وہ کبھی کبھی ولولہ ہوتا ہے، کچھ شکر ادا ہو نہیں سکتے، کچھ جگہوں پہ انسان شکریہ کا حق ادا کر نہیں سکتا، اس نے نوازا اتنا ہوتا ہے نا۔ تو جب استاد کا، شیخ کا، ماں باپ کے ساتھ یہ والہانہ پن ہے، تو جس کو ساری عزت ہی مدینے والے محبوب نے دی ہو۔ فاضل بریلوی کہتے ہیں فرشتے بھی کرتے ہیں تعظیم میری، نکیرین کرتے ہیں تعظیم میری، فدا ہو کہ ان پر یہ عزت ملی ہے۔ کسی شاعر نے سادہ ترجمہ کیا تھا کہ میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے۔ میرے کالج کے ایک دوست نے ایک دفعہ کہا یار نوکری سے بڑے تھکے ہوئے ہیں، کچھ دن چلے نا ٹھنڈے علاقے میں سیر سپاٹا کرنے کے لیے۔ تو میں نے کہا تو تھکا ہوگا، ہماری تو نوکری بڑی مزیدار ہے، میں اپنی حیاتی تو قربان تھی وہاں محمد محمد پکیندے گزر گئی۔ جب سارا کچھ ملا دروازہ محبوب سے ہے نا، تو پھر اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کہتے ہیں جب ہم مدینے گئے نا، پھر سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کریں، سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کوئی کہتا ہے ننگے پاؤں چلیں، کوئی کہتا ہے نظر جھکا کے چلیں، کوئی کہتا ہے ظاہر کوے جنا آہستہ چل، چل دیکھ آیا ہے کہاں آہستہ چل۔ فاضل بریلوی کہتے ہیں سب کا اپنا اپنا ولولہ تھا، تو ہمیں چونکہ ملا ہی سارا کچھ حضور سے ہے، تو ہمارے دل سے ہوک اٹھی، ننگے پاؤں چلنے سے بھی ذوق نہیں پورا ہوا، کہنے لگے حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا۔ میں پھر قسم اٹھا کے کہتا ہوں یہ بندہ سچ کہتا ہے، یہ دل سے کہتا ہے، یہ ایمان سے کہتا ہے، یہ بیٹھتا بریلی میں ہے، پر پہلے درود و سلام پڑھتے ہیں تو پھر نعت کہتے ہیں۔ یہ کہیں سے بھیک لے کے خیرات لے کے کلام کہتا ہے۔ داغ دیلوی نے بھی کہا تھا کہ مولوی اتنا اچھا کلام نہیں کہہ سکتا، اس کے پیچھے کوئی بات ہے۔ اس نے بھی کہا تھا، ہم اس کے جملے سے پورا اتفاق کرے نہ کرے، کہہ گیا تھا وہ بھی۔ لیکن فاضل بریلوی کہتے ہیں سب نے آداب لکھے ہیں پر سمجھ نہیں آ رہی، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا۔ ارے سر کا موقع ہے، میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، میرا دور بڑا پریشانیوں کا دور ہے، لوگ ہمیں
दीनी तारुफ वाला समझ के दुआ कराने की निस्बत से दुख बताते हैं तो कलेजा फटता है। बड़ी बड़ी तकलीफ और आजमाइश में है लोग, और कोई नींद की दवाई खा के सोता है, कोई नफ्सियात के डॉक्टर से सेशन लेता है, कोई कहीं जाता है, कोई कहीं जाता है। फाजरे बरेलवी ने हाल बताया है। ये शेर नहीं है, आला हजरत बरेलवी के एक एक शेर को खोला जाए तो कई कई सफ़े बने। ये सारा सलाम रज़ा इसकी शरह कर दी जाए तो सीरत पर मजबूत काम हो जाए, फ़ज़ाइल शुमाइल खसाइल इकट्ठे हो जाएं, एक जगह यकजा कर लिए जाएं, ये भी एक तहकीकी मकाला हो जाए। बस बात समेट रहा हूं। आला हजरत कहते हैं दिल परेशान होना तो बाज़ औक़ात किसी को दुख सुना के भी बंदा हल्का होता है। नहीं, आप किसी से कहें तो वो महसूस करता है कि यार ये पता नहीं, हमारे घर में तो कोई बहुत ज़्यादा बीमार हो तो हम कोशिश करते हैं जुमे में दुआ ना कराएं, किसी को गलत फहमी ना हो जाए कि नहीं कोई ज़रूरत तो नहीं। ये बड़ा बच बच के चलना पड़ता है। चिट्टी चादर बड़ी जल्दी इस पर धब्बा नज़र आता है, बड़ा मोहतात हो करके वक्त गुजारना पड़ता है भाई। आला हज़रत बरेलवी कहते हैं परेशान हो, दुखी हो, तकलीफ में हो, लोगों को दुख सुनाओगे तो शायद कोई समझ ना ले कि ये किसी इमदाद का तलबगार है। फरमाते हैं बड़े दुखी हो ना तो मेरे नबी की नात पढ़ा या सुना कर, हुजूर की सीरत पढ़ा या सुना करो, करीम की बात किया करो। हुजूर क्या मिलेगा? फरमाते हैं उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए, वो जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए हैं, और मैं उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो। ये मैं उनके निसार का तर्जुमा करूं जो हमारी माएँ किया करती थी, इसका तर्जुमा है मैं बारी जावा, मैं कुर्बान जावा, मैं सदके बारी जावा, उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो। वो जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए हैं। और चले इकबाल ने भी कुछ बातें की थी, लेकिन बाज़-औक़ात बाज़ चीज़ों पर बाज़ लोगों ने कलाम किया। फाज़ले बरेलवी ने भी एक बात की है, लेकिन लहजा देखें कैसा अनोखा है। कहने लगे अल्लाह क्या जहन्नुम अब भी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफ़ा ने दरिया बहा दिए हैं। और ये जो स्टेज पे सजे हुए लोग हैं और मेरी तरह के बहुत सारे गरीब घरों से उठे हुए बड़ी कुर्सियों पे बिठा दिए गए हैं, तो आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं पता है ये क्या हुआ है? मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, बस मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। इंतहाई इज्जत व तकरीम के लायक बुजुर्गों, काबिल सद एहतराम भाइयों, मेरे अजीज़ दोस्तों, बड़ा खूबसूरत बावकार और बड़ा बलबला अंगेज़ ये इज्तिमा है। आली मर्तबत उस्ताज़ुल उलमा उम्दतुल फ़ुज़ला हज़रत अल्लामा क़िबला मुफ्ती मोहम्मद ताहिर तबस्सुम कादरी साहब, आपने बड़ी खूबसूरती से इसको सजाया है और मेरे जैसे छोटे आदमी के लिए ये मुश्किल पैदा कर दी है कि इतने बड़े बुज़ुर्गों के बीच ला के खड़ा कर दिया है। कैसा दस्तूर ज़ुबान बंदी है तेरी महफिल में,
दाद करने को तरसती है ज़ुबां मेरी। बहरहाल चूँकि यहाँ उस्ताजुल असातिज़ा हज़रत क़िबला हाफ़िज़ अब्दुल सत्तार सईदी साहब, साहबज़ादा अब्दुल मुस्तफ़ा साहब, हज़रत अल्लामा ज़हीर अहमद भट्ट साहब, डॉक्टर अबू बकर सिद्दीक़ साहब, एक बड़ी तादाद उलमा और मशाइख की मौजूद है। तो मैं कोई अनोखी बात या कोई इनफरादी बात तो नहीं कर सकूँगा। मैं तो इसलिए भी महज़ूज़ हो रहा था कि हज़रत मुफ्ती साहब बुनियादी तौर पर एक ज़बरदस्त उस्ताद हैं और ढेर सारे उलमा के उस्ताद हैं। इस तरह के लोग जब माइक संभालते हैं, मिंबर पर बैठते हैं, तो यकीनन ये मेरी तरह के बहुत सारे लोगों के लिए फ़ायदेमंद होता है कि चले हम उस सफ़ में खड़े हैं जहाँ इस तरह के बुज़ुर्ग तरीन लोग मौजूद हैं। मुझे जब हज़रत ने हुक्म इरशाद फरमाया तो मुझे पता था कि मैं यकम को कराची में हूँ। आपने 2 तारीख फरमाई तो मैंने उस पर कोई कलाम नहीं किया। हालांकि वो बच्चा बाद में मुझे कहने लगा कि एक का दिन का तो आप इसमें कोई डिफरेंस कर लेते, बाज़ औक़ात फ़्लाइट भी आगे पीछे हो जाती है। तो मैंने कहा कि कुछ लोगों के साथ किया जा सकता है, लेकिन कुछ जगह ऐसी होती हैं जहां खामोशी से आपको इजहार कर लेना चाहिए, उसमें बरकत होती है। मैं जामिया निज़ामिया या उसके असातिज़ा के बारे में अगर कोई जुमला कहूँगा भी तो मैं उनकी अज़मतों में कोई इजाफ़ा करने की ताकत नहीं रखता। लेकिन ये है कि ये जामिया, इस जामिया का काम, इसका उसलूब, इसका तर्ज़ हज़रत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शरफ साहब रहमतुल्लाह अलैह, दीगर जो अकाबिरीन इस इदारे के साथ वाबस्ता रहे, हज़रत रज़वी साहब रहमतुल्लाह अलैह, मेरी अपनी ज़ाती राय सिर्फ़ एक जुमले में इन लोगों के बारे में ये है कि ये अपने अकायद पर पुख्ता होने के बावजूद और नज़रियात पर पूरे मज़बूत होने के बावजूद दौरे जदीद के तमाम तकाज़ों से भी आगाह थे। ये शायद अवाम के लिए बात नहीं है, लेकिन ये कि बाज़ औक़ात ये होता है कि कुछ लोग अकायद व नज़रियात के तो बड़े पुख्ता होते हैं और मुखलिस भी होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात महसूस होता है कि तकाज़ों से आगाह नहीं है। लेकिन ये इस तरह के लोग थे जो मज़बूत भी बड़े थे और तकाज़ों से भी आगाह थे। कुरान मजीद ने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के औसाफ और आपके मनसब नबुव्वत की ज़िम्मेदारियों को बयान करते हुए जो चीज़ें इरशाद फरमाई हैं, उसमें इरशाद फरमाया है कि वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा। फरमाया ये नबी करीम अलैहिस्सलाम तुम्हें किताब भी सिखाएंगे और हिकमत भी सिखाएंगे, दानाई भी सिखाएंगे, तदब्बुर भी सिखाएंगे, समझ बूझ भी सिखाएंगे। वो कितनी को बड़ी चीज़ है जिसका तज़किरा अल्लाह ताला ने किताब के बिल्कुल साथ फरमा दिया है कि तुम्हें किताब भी सिखाई जाएगी और हिकमत भी सिखाई जाएगी। बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा बासलाहियत होते हैं, लेकिन दाना नहीं होते। उसका नतीजा ये निकलता है कि अपनी सलाहियत से कोई फ़ायदा नहीं उठा सकते। बहुत सारे लोग बहुत सारे वसाइल रखते हैं, उनकी जेबें भरी हुई होती हैं,
ان کو اللہ تعالیٰ نے وسعت دے رکھی ہوتی ہے مالی طور پر، لیکن سمجھدار نہیں ہوتے۔ میری رائے یہ ہے کہ کمانا اتنا بڑا فن نہیں جتنا کمائے ہوئے پیسوں کو لگانا فن ہے، کہ آپ خرچ کیسے کرتے ہیں اور آپ نے اخراجات کو کیسے مینج کیا۔ کامیاب وہ تاجر ہوتا ہے جسے لگانے کا فن آئے۔ گھر کا سربراہ بھی وہ کامیاب ہوتا ہے جو اخراجات کو صحیح طور پر ترتیب دے سکے۔ بعض اوقات ایک وقت میں بہت سرمایہ آنے لگتا ہے تو اخراجات اتنے بڑھا لیے جاتے ہیں کہ پھر بعد میں ان کو سمیٹنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے میں نے دیکھا ہے کہ بعض لوگوں کو اللہ بڑی شہرت عطا کرتا ہے، بہت زیادہ باصلاحیت نہیں ہوتے، بہت بڑا بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا، لیکن شہرت اللہ دیتا ہے، لوگوں کے دلوں کو اس طرف مائل کر دیتا ہے، لیکن وہ اس سے کوئی کام نہیں لے پاتے کیونکہ دانا نہیں ہوتے، حکمت نہیں ہوتی۔ آپ ذرا زیادہ توجہ کریں میری بات پر، میں نے واقعی مختصر گفتگو کرنی ہے۔ میرے عزیز، دانائی، حکمت اگر اللہ تعالیٰ عطا کرے کسی شخص کو، اسے سمجھ بوجھ نصیب ہو، معاملہ فہمی نصیب ہو، وہ جذباتی آدمی نہ ہو، رد عمل دینے میں جلدی نہ کرتا ہو، اس کا یہ مزاج نہ بن جائے کہ کسی نے ایک پوسٹ کر دی اس کے بارے میں تو پھر وہ ساری صلاحیتیں اپنی اسی کو جواب دینے میں ضائع کر دے اور اس کا اپنا کام رہ جائے۔ وہ سیاںا آدمی ہو، سمجھدار ہو، پھر وہ دنیا میں کچھ کر جاتا ہے، کوئی خدمت اس سے ہو جاتی۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، اعلیٰ حضرت کا کمال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں 55 علوم، اور اب جو جدید لوگ تحقیق کر رہے ہیں 75 علوم، اور میں کوئی مشکل بات نہیں کرنا چاہتا، ایسے علوم نہیں کہ بس لکھ دیے کہ اس میں ماہر تھے، باقاعدہ اس پر آپ کی تصانیف موجود ہیں، اس پر ریسرچ ہوتی ہے، اس پر مقالہ جات لکھے جاتے ہیں، اس پر سیمینارز ہوتے ہیں۔ اتنے بڑے عالم تھے فاضل بریلوی، آپ ذرا توجہ کیجئے گا میری بات پر، لیکن کمال پتہ کیا حاصل تھا؟ وہ جتنے بڑے عالم تھے اللہ تعالیٰ نے اتنی انہیں حکمت بھی عطا فرما رکھی تھی، بڑی دانائی سے، بڑی سمجھ بوجھ سے، بڑی حکمت سے۔ دیکھیں، بات بعض اوقات ایک ہی ہوتی ہے، لیکن کرنے کا، بتانے کا، سمجھانے کا، پڑھانے کا سلیقہ سب کو نہیں آتا، بات ایک ہی ہوتی ہے۔ وہ بزرگوں نے لکھا ہے، ایک بادشاہ کو خواب آیا تھا کہ میرے سارے دانت ٹوٹ گئے، تو ایک شخص سے تعبیر پوچھی، اس نے کہا بادشاہ سلامت، بڑے افسوس کی بات ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں آپ کے خاندان کے سارے لوگ مر جائیں گے۔ بادشاہ نے کہا اسے سزا دو، سارے مر جائیں گے تو میں نے جی کے کیا کرنا ہے؟ ایک شخص نے کہا میں ایک صوفی درویش باعمل عالم کو جانتا ہوں، بڑے رسوخ رکھنے والے ہیں کتاب و سنت میں، تو اگر آپ کہیں تو میں دعوت دوں۔ ان کو بھی بلایا گیا، ان سے کہا گیا کہ آپ تعبیر بتائیے۔ بس بھائی جان ذرا خاموش ہو، آپ کی مہربانی، آپ کی سب ٹھیک ہے ماشاءاللہ، یہ آپ دیکھ نہیں رہے کہ یہ محفل سے لوگوں کا پیار ہے تو اتنی گرمی میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ سارا انتظام بہترین ہے اور مکمل ہے، بس دو چار باتیں آپ توجہ کریں۔ ایک عالم کو بلایا گیا، ان سے بادشاہ نے کہا یار میں بڑا پریشان ہوں، میں نے خواب دیکھی ہے۔ میری بات آپ سن چکے نا؟ پہلے سے پوچھا کہ سارے دانت ٹوٹ گئے تو وہ کہنے لگا سارے رشتہ دار، بیوی بچے سب مر جائیں گے آپ کی زندگی میں۔ اس نے کہا اسے کوڑھے مرواؤ، میں نے پھر جی کے کیا کرنا ہے؟ اپنوں کے بغیر کیا زندگی ہوتی ہے بھلا؟ دوسرے تعبیر کرنے والوں کو بلایا،
बड़े दाना थे, हिकमत वाले थे। उनसे कहा कि میں نے خواب دیکھا ہے کہ میرے سارے دانت ٹوٹ گئے ہیں، تعبیر کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگا بادشاہ سلامت مبارک ہو، تعبیر بڑی اچھی ہے۔ کہا کیا تعبیر ہے؟ کہنے لگے تعبیر یہ ہے کہ آپ کے خاندان میں سے اللہ سب سے لمبی عمر آپ کو عطا کرے گا۔ بات اگرچہ بے سلیقہ ہو کلیم، پر بات کرنے کو سلیقہ چاہیے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو سماعتوں کا شکوہ تو کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں سمجھتے کہ بھائی بات بھی تو آپ کچھ کرے نا۔ آپ دیکھیں نا، دو بھائی بیٹھے ہیں، ایک بڑا ایک چھوٹا، چھوٹے کی ڈگری بھی زیادہ ہے اور نوکری بھی بڑی ہے اور سرمایہ بھی زیادہ ہے، اور بڑا بھائی تعلیم بھی اپنی آگے نہیں بڑھا سکا، بس معمولی سی تعلیم لی ہے، اور عہدہ بھی بڑا نہیں ہے اور سرمایہ بھی زیادہ نہیں ہے اور سوسائٹی میں شہرت بھی زیادہ نہیں ہے، لیکن دونوں اکٹھے بیٹھے ہوں تو کوئی ان دونوں سے پوچھے کہ آپ میں سے بڑا کون ہے؟ تو پوچھنے والے نے تعلیم پوچھی ہے کہ عمر پوچھی ہے؟ جلدی جلدی بتائیے گا۔ اس نے عہدہ پوچھا ہے کہ عمر پوچھی ہے؟ شہرت پوچھی ہے کہ عمر پوچھی ہے؟ جب بھی کوئی پوچھتا ہے نا کہ آپ دونوں میں سے بڑا کون ہے تو عمر پوچھ رہا ہوتا ہے، عہدہ تھوڑی پوچھ رہا ہوتا ہے، منصب یا اعزاز تھوڑی پوچھ رہا ہوتا ہے۔ بڑی خوبصورت بات اور بڑا عجیب انداز حضرت عباس کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور کے چچا ہیں۔ کسی نے پوچھا آپ بڑے ہیں کہ حضور؟ تو دیکھو نا، پوچھنے والا بھی جانتا ہے کہ میں امام الانبیاء کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، وہ بھی جانتا ہے کہ میں رسولوں کے امام کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، میں ان کے بارے میں پوچھ رہا ہوں۔ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، وہ جانتا ہے اور اس نے عمر پوچھی ہے۔ لیکن حکمت والے لوگوں کی بات ہی الگ ہے، وہ یہ نہیں کہا کرتے کہ عبارت یوں ہی لکھی ہوئی تھی، وہ یوں نہیں کہا کرتے کہ جناب میں کوئی غلط بات کر رہا ہوں، بلکہ وہ تو اپنے شاگرد سے کہتے ہیں کہ یہ عبارت پڑھ رہا ہوں، اس پر یہ اعتراض ہو سکتا ہے، لہذا یہ اعتراض ہے، یہ جواب ہے۔ وہ تو ساری تیاری پہلے سے کراتے، دانا جو ہوتے، جو کل کو اعتراض وارد ہونا ہوتا ہے، ہمارے اساتذہ پہلے سے کھول کر خود بتا کے جواب دیتے ہیں۔ یہ دانا لوگوں کا کام ہے۔ ذرا غور تو کرنا، حضرت عباس سے پوچھا آپ بڑے ہیں کہ حضور؟ پوچھنے والے نے عمر ہی پوچھی تھی، پر جواب دیا تو شاید سارے ادیب قلم چھوڑ جائیں، شاید شعر و سخن سے تعلق رکھنے والے سارے کچھ دیر کے لیے خاموش ہو جائیں، سارے اچھا جملہ کہنے والے، اچھی بات کرنے والے اور معنی خیز جملوں کے متلاشی شاید تھوڑی دیر کے لیے اس نے نظر میں ہی ایسے بھلے سخن کہے کہ میں نے تو اس کے قدموں میں سارا کلام رکھ دیا۔ بعض لوگ ایک بات کہتے ہیں تو ہر چیز پیش کرنے کو دل کرتا ہے۔ کیا دھلا ہوا جملہ ہے، کیا مشک و عنبر اور گلاب سی کھلی ہوئی گفتگو ہے، کیا بات میں رانائی اور وزن ہے۔ حضرت عباس چچا ہے، حضور علیہ السلام کے والد کے بھائی ہیں، اعزاز رکھتے ہیں، کچھ کہہ سکتے تھے، لیکن جب پوچھنے والے نے پوچھا آپ بڑے ہیں کہ حضور، تو چند سیکنڈ خاموش رہنے کے بعد کیا جواب دیا؟ کہنے لگے بھائی بڑے تو حضور ہی ہیں، پیدا پہلے میں ہوا تھا۔
वही बड़े हैं। पैदा पहले, अब यहाँ असातिज़ा बैठे हैं और मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि मुफ्ती साहब बज़ाते खुद एक उस्ताद हैं बुनियादी तौर पे, लेकिन अब वो कोई बात करना बाज़ों का ज़रूरी भी होता है। बड़ी माज़रत के साथ उलमा से लोगों को शिकवा रहता है कि बाज़ों का तसव्वुफ़ की वो ख़ास चाशनी जो एक ख़ास सूफ़ी के यहाँ मिलती है वो मौलवी के यहाँ नहीं मिलती, और फिर उसका फ़ायदा भी बाद जाहिल सूफिया उठाते हैं। वो जब देखते हैं ना कि वो आदमी वहाँ से कोई तल्ख़ या तुर्श बात सुन के आया है तो फिर वो और ज़्यादा उसमें मुलम्मा साजी करते हैं, कुछ थोड़े से और अच्छे जुमले तलाश के लाते हैं और कहते हैं छोड़, उनका काम किलो काल से है, हम तुम्हें मस्ती और हाल की कोई बात सुनाते हैं। फाज़ले बरेलवी का कमाल पता क्या है? वो सारा दिन शरीयत की हुदूद बताते थे, यानी फतवा लिखते थे, वो खत खींचते थे, ये जायज़ है, ये नाजायज़ है, ये मुबाह है, ये हराम है, ये मकरूह है, और मकरूह किस दर्जे में है। वो सारा दिन हुदूद खींचते थे। लेकिन जैसे मैंने कहा ना, मुफ्ती साहब उस्ताद हैं, फिर भी जब खिताब के लिए उठते हैं तो कमाल खिताबत करते हैं। वो बुनियादी तौर पर फतवा लिखते थे, उनकी शोहरत एक मुफ्ती की है, लेकिन कमाल पता क्या है कि अंदर कुछ वलवला भी तो होता है ना। कभी कभी अंदर कुछ तड़प भी तो पैदा होती है। ऐसा तो नहीं है ना कि मुफ्ती का कोई महबूब नहीं होता, ऐसा तो नहीं है ना कि सरफ नहव के मसले बताने वाला किसी से प्यार नहीं करता। ओ भाई, ऐसा तो नहीं है ना कि जो बैठ के इबारत हल करता है वो दिल के मसलों को नहीं जानता। उसके भी दिल के मसले होते हैं, उसका भी कोई महबूब होता है, उसका भी कोई अपना होता है। आला हजरत फाज़ले बरेलवी भी बोल पड़े। मेरी तरफ देख रहे हैं आप? आला हजरत फाज़ले बरेलवी भी बोल पड़े। कहा था ना हजरत सिद्दीक़ अकबर ने कि या रसूल अल्लाह, आपको सजदा करने को, मेरी तरफ देखो यार, भाई इधर देखना, मोबाइल वाले भाई इधर देखो,